नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की बात ख़ास बात में आप लोगों का इस्तक़बाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त दिन भर से आई हुई कुछ अहम तरीन ख़बरों की तफसीलात लेकर आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। तफसीलात में जाने से पहले आप लोगों से जो दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करने की अपील करूँगा। आइए पहली खबर की जानिब बढ़ते हैं। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के वक्फ तरमीमी एक्ट 2025 के अबूरी फैसले पर मायूसी का इजहार करते हुए उसे नामुकम्मल और गैर तसल्ली बख्श करार दिया है। एक बयान में बोर्ड के तर्जुमान डॉक्टर सैयद कासिम रसूल इलियास ने कहा है कि अगरचे अदालत उज़्मा ने तरमीम की चंद दफ़ात पर हुक्म इम्तिनाई जारी किया, लेकिन मुस्लिम कम्यूनिटी, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, इंसाफ पसंद शहरियों को तवक्को थी कि दस्तूर हिंद की बुनियादी दफ़ात से मुतसादिम तमाम शिकों पर हुक्म इम्तिनाई दिया जाएगा। डॉक्टर इलियास ने कहा कि अदालत ने जुज़वी रिलीफ तो दिया है, लेकिन बड़े आईनी खदशात को नज़रअंदाज कर दिया है, जिससे हमें सख्त मायूसी हुई। उन्होंने मज़ीद कहा कि कई अहम दफ़ात जो बज़ाहिर पूरी बरादरी की समझ के ख़िलाफ़ और मुकम्मल तौर पर मनमानियाँ हैं, उन्हें अबूरी तौर पर नहीं रोका गया। हतमी फ़ैसला आना बाकी है, लेकिन हुकूमत के मुतासिबाना रवैये को देखते हुए बरादरी को खदशा है कि इन दफ़ात का गलत इस्तेमाल किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के अबूरी हुक्म में बहुत सारे जो है नुकात पर रिलीफ दिया गया है, जिसकी तफसीलात उन्होंने अपने लेटर हेड के ज़रिए से ऑफिशियल बयान में मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने जारी किया है। उधर अदालत के अबूरी फैसले पर सदर जमीयत उलमा हिंद मौलाना महमूद असद मदनी की तनकीद भी सामने है। कहा कि हमारी मसाजिद और क़ब्रिस्तानों का तहफ़्फ़ुज़ उस वक्त तक मुमकिन नहीं जब तक कि वक्फ बाई यूज़र की उसूली मौक़िफ़ को तस्लीम न किया जाए। मौलाना मदनी ने कहा कि हमारी तरफ से अदालत में इस कानून के मुतालिक कई संगीन खदशात पेश किए गए थे, जिनमें से एक था कि कलेक्टर या दीगर इंतज़ामी अफसरान को वक्फ जायदाद की नौइयत तय करने का गैर मामूली इख्तियार देना और वक्फ ट्रिब्यूनल का खात्मा मजहबी हुकूक में सरकारी मुदाखलत का ज़रिया बनेगा। एक हद तक इत्मीनान बख्श है कि सुप्रीम कोर्ट ने इस पर अबूरी रोक लगा दी है और कुछ मामलात में भी जुज़वी राहत दी है। ताहम सबसे बड़ा और बुनियादी मसला वक्फ बाई यूज़र का है। मौलाना मदन ने कहा कि सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक मुल्क में 4 लाख से ज़ायद वक्फ जायदादें वक्फ बाई यूज़र के ज़ुमरे में शामिल हैं, जिनमें 1,19,000 मसाजिद और 1.5 लाख क़ब्रिस्तान की जायदादें हैं। इनमें से 80% से ज़ायद रजिस्टर्ड नहीं हैं। मौजूदा तरमीमी कानून ने वक्फ बाई यूज़र को सिरे से कलादम करार दे दिया है और जुज़वी तरमीम के ज़रिए पहले से रजिस्टर्ड जायदादों को मुस्तस्ना करके तासुर देने की कोशिश की गई कि कोई बड़ा नुकसान नहीं होगा। हालांकि ये तरमीम हमारे असल खदशे का हल नहीं हो सकती। केरला महकमे सेहत की वेबसाइट पर 14 सितंबर को इंटीग्रेटेड डिसीज सर्वेलेंस प्रोग्राम के तहत जारी आदाद शुमार के मुताबिक केरला में इस साल एक मखसूस बीमारी जिसे ब्रेन अटैंगिम्बिया अमेबा भी कहा जा रहा है का एक नया मामला सामने आया है। तिरुवनंतपुरम में एक 17 साल लड़के की इस इन्फेक्शन में मुब्तला होने की तस्दीक हुई है। नया मामला सामने आने के बाद केरला के महकमे सेहत ने अकोलम टूरिस्ट विलेज वाक़ई स्विमिंग पूल को बंद कर दिया। पानी का सैंपल लेकर टेस्टिंग के लिए भेज दिया गया है। कांग्रेस ने बिहार के भागलपुर में सनतकार गौतम अडानी को पावर प्लांट लगाने के लिए ₹1 सालाने की शरह से 1,050 एकड़ ज़मीन और 10 लाख दरख्त दिए जाने का बड़ा इंकशाफ किया है। कांग्रेस ने इस अमल को वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के जरिए अपने दोस्त के लिए रियासत को लूटने का नाम दिया है। नेपाल की नई हुकूमत की तश्कील के अभी कुछ ही वक्त हुए हैं कि इसके खिलाफ भी आवाज़ें उठने लगी। पूरी वज़ीर-ए-आज़म सुशीला कार के खिलाफ नौजवान और जेन जेड तहरीक जुड़े लोगों में नाराज़गी बढ़ती जा रही है। तहरीक के हीरो सदन गवर्नर ने सख्त अल्फाज में वज़ीर-ए-आज़म कार्की को इंतबाह किया है कि जिसमें मैं वज़ीर-ए-आज़म की कुर्सी तक लाया हूँ, उसे हटाने में मुझे वक्त नहीं लगेगा। लोकसभा में हिज़्ब इख्तिलाफ के कायद और कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी ने सैलाब मुतासिरीन से मुलाकात के लिए पीर 15 सितंबर को पंजाब के अमृतसर, अजनाला और रामदास जैसे सैलाब मुतासिर इलाकों का दौरा किया। सैलाब मुतासिरीन से मुलाकात के दौरान राहुल गांधी ने उनके मसाइल को बगौर सुना है। ऐसे वक्त में जब हज़ारों लोग सैलाब के सब बेघर हो चुके हैं, राहुल गांधी की ज़मीनी मौजूदगी ने आवाम में एतिमाद का जज्बा पैदा किया है। अदाकारा उर्वशी रौटेला और बंगला फिल्मों की अदाकारा टीएमसी की साबिक एमपी मम्मी चक्रवर्ती भी गैरकानूनी सट्टेबाजी ऐप केस में ईडी के राडार पर आ चुकी हैं। ईडी ने दोनों की इस मामले में इतवार को समन भेजा है। उत्तर प्रदेश के जौनपुर में छत्तीसगढ़ के अकीदतमंदों से भरी एक बस शदीद सड़क हादसे का शिकार हो गई। इसमें 4 अफराद हलाक जबकि 9 अफराद बुरी तरह जख्मी हैं। अकीदतमंद अयोध्या में दर्शन के बाद बस से वाराणसी जा रहे थे। जौनपुर के लाइन बाजार थाना इलाके के सिहीपुर के करीब इनकी बस ट्रेलर से टकरा गई। टक्कर होती वहां पर लोगों की चीखों पुकार मच गई है।
سماجوادی پارٹی کی جنرل سیکریٹری شیو پال سنگھ یادو نے نظم و ضبط کی خلاف ورزی کرنے والے پارٹی کارکنان کو انتباہ دیتے ہوئے کہا کہ ایسا دیکھا جا رہا ہے کہ کئی مقامات پر سماجوادی پارٹی کی ضلع صدر اور جنرل سیکریٹری کے خلاف پارٹی کے کچھ لوگ سوشل میڈیا میں قابل اعتراض کمنٹ کر رہے ہیں جو سخت ضوابط شکنی کے دائرے میں آتا ہے۔ ہماچل پردیش کے ہمیرپور ضلع کے کھیری گاؤں میں اتوار کو ہوئی بارش کے بعد ملبہ بہہ کر کئی گھروں میں داخل ہو گیا۔ پانی کے تیز بہاؤ کے سبب آئے ملبے کے سبب گھروں کو کافی نقصان پہنچا۔ افسران نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ بارش اور اس سے ہونے والے ملبہ بہاؤ سے گاؤں کے کچھ حصے متاثر ہوئے، لیکن اب تک کسی کے زخمی ہونے یا جان و مال کے بڑے نقصان کی کوئی اطلاعات نہیں آئی ہیں۔ سپریم کورٹ کی مقرر کردہ اسپیشل انویسٹیگیشن ٹیم نے گجرات کے جام نگر میں قائم ونتارا کے کام کاج کی تحقیقات کے بعد اپنی رپورٹ پیش کی، جس میں اس ادارے کو مکمل طور پر قوانین کی پاسداری کرنے والا قرار دیا گیا ہے۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے بیورو آف پولیس ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کو حکم دیا ہے کہ وہ ملک میں آزادی کے بعد خاص طور پر 1974 کے بعد ہونے والے تمام مظاہروں اور عوامی تحریکوں کا مطالعہ کرے اور یہ معلوم کرے کہ ان تحریکوں کے پیچھے کون لوگ تھے، تحریک کی کیا وجوہات تھیں اور کس نے انہیں فنڈ فراہم کیا۔ اس کے علاوہ ان تحریکوں احتجاج کا نتیجہ کیا نکلا۔ اس کا مقصد مستقبل میں بڑے پیمانے پر نقل و حرکت کو روکنے کے لیے ایک معیاری آپریٹنگ طریقہ کار تیار کرنا ہے۔ کانپور میں پولیس نے راوت پور کے علاقے میں جشن عید میلاد النبی کی تقریبات کے دوران فرقہ وارانہ ہم آہنگی کو بگاڑنے کی کوشش کرنے کے الزام میں 25 مسلمانوں کے خلاف مقدمہ درج کیا، جن میں 8 نامزد افراد بھی شامل ہیں۔ ایف آئی آر میں کہا گیا کہ ملزموں نے گیٹ کے سامنے ایک سائن بورڈ لے کر آویزاں کیا تھا جس میں لکھا تھا الہ محمد۔ جہاں رام نومی شوبھا یاترا گزر رہی تھی، اس علاقے میں کشیدگی پھیل گئی۔ امریکی سینیٹر گراہم نے یورپی یونین ممالک سے گزارش کی ہے کہ وہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ساتھ دے اور پوتین کے صارف ملکوں یعنی ہندوستان اور چین کے خلاف سخت قدم اٹھائے۔ ساتھ ہی اس نے حال ہی میں پولینڈ کے فضائی علاقوں میں روسی ڈرون کے داخل ہونے کے واقعے پر بھی اپنے شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ امریکہ کے ٹیکساس میں ہند نژاد شخص چندرمولی ناگملیا کے بہیمانہ قتل پر صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا رد عمل سامنے آیا۔ ٹرمپ نے کہا کہ ایسے شخص کو تو امریکہ میں رہنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ انہوں نے کہا کہ قاتل شخص کو قانون کے تحت زیادہ سے زیادہ جتنی سزا ممکن ہو دلائی جائے گی۔ گزشتہ ہفتے پولینڈ کے آسمان سے روسی ڈرون گزرنے پر افراتفری مچ گئی تھی۔ خبر ہے کہ 19 ڈرون پولینڈ کے آسمان سے گزرے تھے، جن سے 7 کو انٹرسپٹ کیا جا سکا۔ ناٹو کی ایک بڑی ناکامی کے طور پر دیکھا جائے، حال ہی میں نیٹو ممالک کی میٹنگ میں ہوئی جس میں ڈرون حملوں سے نمٹنے میں نااہل ہونے کی بات کہی گئی ہے۔ اقوام متحدہ کی امدادی مشن اور اقوام متحدہ کے ترقیاتی پروگرام نے مشرقی افغانستان میں زلزلے سے متاثر ہونے والے ہزاروں خاندانوں کو لے کر وارننگ جاری کی۔ اقوام متحدہ نے کہا کہ زلزلے میں متاثرہ ہزاروں خاندانوں کو فوری طور پر بین الاقوامی امداد کی ضرورت ہے۔ اس کے بغیر آنے والے موسم سرما میں ان کے لیے زندہ رہنا مشکل ہو سکتا ہے۔ فلسطینی وزارت صحت نے کہا کہ غزہ کے مریض زخمی قابل اسرائیل کے مسترد کردہ خوفناک مثلث میں پھنسے ہوئے ہیں، جس میں بھوک بمباری اور علاج سے محرومی شامل ہے۔ ایک فلسطینی حقوقی مرکز نے خبردار کیا کہ غزہ میں معذور فلسطینی جن کے اعضاء قابل اسرائیل کی مسلط کردہ جنگ کے دوران کٹ گئے، انہیں سست رفتار موت کی سزا دی جا رہی ہے کیونکہ قابض حکام ان کے لیے بنیادی طبی آلات اور سہولیات داخل ہونے سے روک رہے ہیں۔ آج بروز پیر صبح کے وقت قابض اسرائیل کی صہیونی آباد کاروں کے جتھوں نے مسجد اقصیٰ کی صحنوں پر دھاوا بولا۔ قابض فوج کی سخت سیکورٹی میں تلمودی رسومات ادا کی ہیں۔ بیت المقدس کے ذرائع کے مطابق درجنوں آباد کار گروہوں کی شکل میں لگاتار مسجد اقصیٰ میں داخل ہوئے اور اشتعال انگیز تلمودی رسومات سمیت زمین پر جھک کر سجدے ادا کیے۔ اسلامی تحریک مزاحمت حماس کے رہنما سیاسی دفتر کی سربراہ کے میڈیا مشیر طاہر انونو نے کہا کہ فلسطینی مزاحمت اسرائیلی قیدیوں کی زندگی کے بارے میں نیتن یاہو سے زیادہ فکر مند نہیں ہو سکتی۔ اسلامی تحریک مزاحمت حماس نے کہا کہ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو اور قابض اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نتنیاہو کی جانب سے مسجد اقصیٰ کے حصے دیوار براق پر تلمودی رسومات کی ادائیگی قبلہ اول کی تقدس پر کھلا حملہ مقبوضہ بیت المقدس میں رائج تاریخی و قانونی حیثیت کی صریح پامالی ہے۔ ناظرین میں آج کی بات خاص بات میں اتنا، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو، اگر گندی ہو پالیسی تو مرتے دیکھ کتنوں کو، اسی بازار میں بکتے ہوئے دیکھا ہے سپنوں کو، سبھی یکساں ہے یہ پیغام دو غیروں کو اپنوں کو، وطن اہل وطن کا ہے گلے بے خار سیدھی بات۔